सलाम पाकिस्तान। इस बुलेटिन में 24 न्यूज़ के साथ UK 44 के नाज़रीन को भी खुशामदीद कहते हैं। मैं हूं ज़ैशान बशीर। हेडलाइंस आप जान चुके, खबरों की तफसीलात की जानिब बढ़ते हैं। और सबसे पहले अहम खबर आपको दें कि असद उमर की ज़ेर सदारत नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर इजलास में लॉकडाउन में नरमी से मुतालिक मामलात पर गौर किया गया। इजलास में मुल्क में दाखिली फ़ज़ाई ऑपरेशन बहाल करने पर इत्तफाक किया गया है। वज़ीर आला पंजाब और सिंध ने रेलवे ऑपरेशन बहाल करने की मुखालफत कर दी है। मुल्क भर में मकामी सतह पर ट्रांसपोर्ट खोलने की सिफारिश भी की गई है। इसी बारे में मज़ीद तफसीलात जान लेते हैं। अवैस कयानी हमारे साथ मौजूद हैं। अवैस बताएगा क्या सिफारिशात सामने आई हैं इस इजलास में? इसमें दो चीज़ें अहम हुई हैं। एक तो ये हुआ है कि कराची, लाहौर, इस्लामाबाद और जो कोयटा का जो एयरपोर्ट है वो डोमेस्टिक फ्लाइट। जी, अवैस कयानी से राबता मुनक़ता हुआ है, दोबारा उनसे राबता करने की कोशिश करते हैं। असद उमर की ज़ेर सदारत अहम इजलास हुआ है जिसमें कई अहम सिफारिशात की गई हैं। इजलास में मुल्क में दाखिली फ़ज़ाई ऑपरेशन बहाल करने पर इत्तफाक कर लिया गया है। वज़ीर आला पंजाब और सिंध ने रेलवे ऑपरेशन बहाल करने की मुखालफत कर दी है। मुल्क भर में मकामी सतह पर ट्रांसपोर्ट खोलने की सिफारिश भी की गई है। वफाकी वज़ीर असद उमर की ज़ेर सदारत नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर का इजलास हुआ है जिसमें मुल्क भर में लॉकडाउन में नरमी से मुतालिक मामलात पर गौर किया गया है और मखसूस औकात में मार्केटें और दुकानें खोलने पर भी गौर किया गया है। इसके अलावा 3 सूबों ने तालीमी सिलसिले को बहाल करने की मुखालफत की है और कहा गया है कि स्कूल अभी नहीं खुलने चाहिए। ताहम खैबर पख्तूनख्वा ने 1 जून से स्कूल खोलने की हिमायत की है। मुल्क में दाखिली फ़ज़ाई ऑपरेशन बहाल करने पर भी इत्तफाक कर लिया गया है। वज़ीर आला पंजाब और सिंध ने रेलवे ऑपरेशन बहाल करने की मुखालफत कर दी है और कहा यह गया है कि रेलवे ऑपरेशन बहाल करने से स्टेशन पर रश में इजाफा होगा। अवैस कयानी एक बार फिर से हमारे साथ मौजूद हैं। जी अवैस, आप अपडेट कर रहे थे। जी, जिस तरह मैं बता रहा था कि रेलवे का जो ऑपरेशन जो कि बहाल होने के जो आया था उस पर CM सिंध और पंजाब ने एतराज़ जाहिर किया है, लेकिन इसका हतमी फैसला कल होगा। तो 4 बड़े जो एयरपोर्ट हैं वहाँ पर जो डोमेस्टिक फ्लाइट ऑपरेशन जो है वो खोलने का फैसला किया गया है, जिसकी हतमी जो मंजूरी है वो भी कल कौमी राब्ता कमेटी में दी जाएगी। लेकिन इसके साथ साथ ये बताया गया है कि जो जलसे जुलूस जो होंगे उससे किसी तौर पर भी इजाजत नहीं होगी। वज़ारत दाखिला उलमा और मजहबी रहनुमाओं से रब्ता करेगी। पहले से बंद जो सनतें हैं और स्कूल जो हैं वो मजीद जो है अब बंद ही रहेंगे। इसके साथ जो देही इलाकों में दुकानें खोली जाने का फैसला किया गया है। बड़े शॉपिंग मॉल की बात की जाए तो वो भी बंद रहेंगे। उसके अलावा जो छोटी दुकानें हैं वो खोली रहेंगी। इससे ईद से मुतल्लिक जो दुकानें हैं उसको खोलने की इजाजत देने की सिफारिश की गई है। इसी तरह जो छोटी जो सनतें हैं, जो छोटे जो कारोबार हैं उनके खोलने की सिफारिश की गई है। ट्रांसपोर्ट सेक्टर जो है वो खोला जाएगा, जो कि इंटर प्रोविंशियल जो कि सूबों के माबैन जो ट्रांसपोर्ट है उस पर भी बात हुई है। ये तमाम तर सिफारिशात मरतब कर ली गई हैं जो कल कौमी राब्ता जो कमेटी जो फोरम है जिसमें आला अस्करी और सिविल क़यादत शरीक होगी, उसमें लॉकडाउन में नरमी के हवाले से हतमी मंजूरी कल दी जाएगी, कल सुबह। ठीक है अवैस कयानी, बहुत शुक्रिया इस बारे में तफसीलात से आगाह कर रहे थे। मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में तूफ़ानी बारिश और जालाबारी ने तबाही मचा दी है। गंदम और तंबाकू की फसलें बुरी तरह मुतासिर हुई हैं। सब्जियों और फलों को भी शदीद नुकसान पहुंचा है। ज़राई माहिरीन और किसानों ने हुकूमत से ज़राअत के लिए फौरी रिलीफ पैकेज का मुतालबा कर दिया। बारिश मुल्क की ज़राअत के लिए ज़हमत बनने लगी। मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में तूफ़ानी बारिश और जालाबारी से फसलें बुरी तरह मुतासिर हुई हैं जिससे किसान परेशान हैं। हाफिजाबाद, अहमदपुर, सियाल, गढ़ महाराजा, शांगला और गिरदोनवाह में मूसलाधार बारिश और जालाबारी से गंदम की तैयार फसल को शदीद नुकसान पहुंचा जिससे गंदम की पैदावार मुतासिर होने का खदशा है। उधर फैसलाबाद के इलाके बचियाना में बारिश और जालाबारी से तंबाकू की फसल मुतासिर हुई है। कई इलाकों में बारिश और जालाबारी से कद्दू, टींडा, लोबिया, हरी मिर्च, करेले, भिंडी तोरी, शिमला मिर्च, धनिया और पालक की फसल तबाह हो गई। किसानों ने नुकसान के अजाले के लिए हुकूमत से रिलीफ पैकेज देने का मुतालबा किया है। गंदम, तंबाकू और सब्जियों की तरह बारिश के साथ ओले पड़ने से कई इलाकों में आम, तरबूज, खरबूजा, जामन की फसल को भी शदीद नुकसान पहुंचा जिससे रमजानुल मुबारक में फल और सब्जियां महंगी होने का खदशा है। ज़राई माहिरीन का कहना है कि हुकूमत की इंडस्ट्री की तरह ज़राअत के शोबे की बहाली के लिए भी फौरी रिलीफ पैकेज का ऐलान करना चाहिए ताकि मुल्क को फूड सिक्योरिटी के खतरे से बचाया जा सके। और मई से जून तक मौसम कैसा होगा, महकमे मौसमियात ने बता दिया। ज़्यादा बारिशें किन इलाकों में होंगी, कहाँ गर्मी के डेरे होंगे, फसलों पर मौसम का क्या असर पड़ेगा, जानते हैं इस्लामाबाद से रोजीना अली की रिपोर्ट में।
ملک بھر میں ابھی مزید بارشیں ہوں گی۔ محکمہ موسمیات نے ملک کے مختلف علاقوں میں بتایا ہے کہ بارشوں کے ابھی 3 سے 4 سلسلے مزید آئیں گے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق مئی سے جون کے پہلے ہفتے تک خطہ پوٹوہار میں بارشوں کے 3 سے 4 سلسلے ہوں گے۔ وسطی پنجاب میں مئی سے جون کے پہلے ہفتے تک ہلکی درمیانے درجے کی بارشیں ہوں گی۔ چاول، گنے اور کپاس کی فصل کے لیے بارشیں مفید ثابت ہوں گی۔ جنوبی پنجاب میں چند ایک ہلکی بارشوں کے سلسلے ہوں گے۔ بلائی سندھ میں موسم گرم اور خشک رہے گا۔ مسلسل گرم اور خشک موسم سے فصلوں کے لیے پانی کی ضرورت بڑھ سکتی ہے۔ زیریں سندھ میں مئی کے تیسرے ہفتے میں بارشوں کے سلسلے ہو سکتے ہیں۔ شمال مشرقی بلوچستان میں چند ایک ہلکی بارشوں کے سلسلے متوقع ہیں۔ وسطی بلوچستان میں مئی کے تیسرے ہفتے اور جون کے پہلے ہفتے میں ہلکی بارشیں متوقع ہیں۔ بلائی خیبر پختونخوا میں مئی سے جون کے پہلے ہفتے تک ہلکی درمیانے درجے کی بارشیں متوقع ہیں۔ بلائی خیبر پختونخوا میں گندم کی کٹائی تاخیر کا شکار ہو سکتی ہے۔ گلگت کشمیر میں بھی بارشوں کے متعدد سلسلے متوقع ہیں۔ روزینہ علی، 24 نیوز، اسلام آباد۔ سندھ میں ٹڈی دل کی فصلوں پر یلغار ہو گئی۔ 15 اضلاع کو ٹڈی دل نے گھیر لیا، فصلیں تباہ ہو گئیں۔ ٹڈی دل کے خاتمے کے لیے فضائی اسپریئر جہاز ترکی سے پاکستان پہنچ گیا۔ ٹڈی دل نے سندھ میں فصلوں پر یلغار کر دی۔ عمرکوٹ، سانگھڑ، شہید بے نظیر آباد، خیرپور، گھوٹکی، سکھر، کوڈیجی سمیت 15 اضلاع میں کھڑی فصلیں تباہ ہو گئیں۔ کسان شدید مشکلات کا شکار ہو گئے۔ سندھ حکومت کا کہنا ہے کہ وفاقی حکومت کے عدم تعاون سے ٹڈی دل کا خاتمہ بڑا چیلنج بن گیا۔ سندھ حکومت نے زرعی ایمرجنسی کا ادارہ بنانے پر غور شروع کر دیا۔ صوبائی وزیر زراعت اسماعیل راہو کا کہنا ہے کہ ٹڈی دل کے خاتمے کے لیے مزید گاڑیاں اور اسپرے کا سامان خریدیں گے۔ ہم سندھ کے لوگوں کو وفاقی حکومت کے رحم اور کرم پہ نہیں چھوڑیں گے۔ ہم اپنے اقدامات کر رہے ہیں، جتنا کچھ بھی ہو سکے گا ہم سندھ کی زراعت کو بچائیں گے، سندھ کو بچائیں گے۔ اس کے علاوہ جو مین کراپ ہمارے آ رہے ہیں، ٹڈی دل پھیلے گی، یہ تو پورا خاتمہ کرے گی اس کا، اور یہ بڑا فوڈ کرائسس ہو جائے گا، فوڈ سیکورٹی کا پرابلم ہو جائے گا۔ تو اس کی وجہ سے میں سمجھتا ہوں کہ یہ اگر فوراً اقدامات کرنے۔ حکومت پاکستان کی ہدایت پر ٹڈی دل کے خاتمے کے لیے فضائی اسپریئر جہاز پاکستان پہنچ گیا۔ اسپرے جہاز پائپر بریو ترکی سے C-130 کے ذریعے لایا گیا۔ ترجمان NDMA کے مطابق جہاز ٹڈی دل کے متاثرہ علاقوں میں فضائی کیمیائی اسپرے کے لیے استعمال کیا جائے گا۔ اور ماہ رمضان میں منافع خور سرگرم ہو گئے۔ بمپر فصل کے باوجود شہر میں گندم کی قیمت میں اضافہ کر دیا گیا۔ 100 کلو گندم کی بوری کی قیمت میں 500 روپے کا اضافہ کر دیا گیا ہے۔ بمپر فصل کے باوجود عوام کو لوٹنے کے لیے منافع خور سرگرم ہو گئے۔ گندم کی قیمتوں میں منمانا اضافہ کر دیا گیا۔ 100 کلو بوری 500 روپے مہنگی کر دی گئی۔ گزشتہ ہفتے اوپن مارکیٹ میں 100 کلو گندم کی بوری 3700 روپے کی تھی۔ ایک ہفتے میں گندم کی 100 کلو کی بوری 3700 سے بڑھ کر 4200 روپے کی ہو گئی۔ ڈیلرز کا کہنا ہے کہ اب گندم مہنگے ہونے کے بعد آٹا مہنگا کر دیا جائے گا اور ماہ مقدس میں عوام کو مہنگائی کے ایک اور طوفان کا سامنا کرنا پڑے گا۔ 24 نیوز کی خبر کا اثر۔ 24 نیوز کے پروگرام دستک میں معاملہ اٹھایا گیا تو حکام کو ہوش آیا۔ یوٹیلیٹی سٹورز کارپوریشن نے رمضان کے پہلے عشرے کے بعد کھجوروں کی خریداری کے لیے جاری کیا گیا ٹینڈر منسوخ کر دیا، لیکن ٹینڈر جاری کرنے کی تحقیقات کون کرے گا؟ 24 نیوز نے پہلے عشرے کے بعد کھجوروں کی خریداری کے لیے یوٹیلیٹی سٹورز کارپوریشن کی جانب سے جاری کیے گئے ٹینڈرز کا معاملہ اٹھایا تو چیئرمین یوٹیلیٹی سٹور ذوالقرنین علی خان اپنی وضاحتیں پیش کرنے لگے۔ 24 نیوز نے سوال کیا تھا کہ اگر 11ویں روزے کو کھجوروں کی خریداری کا ٹینڈر کھولا گیا تو یوٹیلیٹی سٹور کو کھجوریں کب ملیں گی، مگر یوٹیلیٹی سٹور کے چیئرمین اور انتظامیہ کے کان پر جون تک نہ رنگی۔ لیکن 5 مئی کو یوٹیلیٹی سٹورز کارپوریشن نے کھجوروں کی خریداری کے اس ٹینڈر کو منسوخ کر دیا اور سپلائرز کو بتا دیا کہ کھجوروں کی خریداری کی ضرورت نہیں۔ رمضان المبارک کے کھجوروں کی خریداری کا تناسب کم ہے، اس وقت کھجوروں کی خریداری کے ٹینڈر کو کھولنے کا کوئی فائدہ نہیں۔ اس وقت ٹینڈر کھولا گیا تو رمضان میں کھجوروں کی سپلائی ناممکن ہوگی۔ یوٹیلیٹی سٹور کے حکام اب یہ منطق پیش کر رہے ہیں کہ ٹینڈر اس لیے دیا گیا تھا کہ کھجوروں کی طلب بڑھ سکتی ہے، لیکن ٹینڈر جاری کرنے والوں کے خلاف کوئی کارروائی ہوگی یا نہیں۔ وقاص عظیم، 24 نیوز، اسلام آباد۔ وزارت خزانہ نے چھوٹے اور درمیانے درجے کے کاروبار کے لیے 30 ارب روپے کی سبسڈی کا اعلان کر دیا ہے۔ حکومت نے چھوٹے کاروبار کھولنے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ وزیر اعظم عمران خان کل قومی رابطہ کمیٹی میں SOPs کی منظوری دیں گے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے بھی کاروبار کھولنے کے حوالے سے حتمی پلان طلب کر لیا۔ حکومت پاکستان نے چھوٹے کاروبار کھولنے کا فیصلہ کر لیا۔ وزیر اعظم عمران خان کل قومی رابطہ کمیٹی میں SOPs کی منظوری دیں گے۔ وزارت خزانہ نے لاک ڈاؤن سے متاثرہ چھوٹے اور درمیانے درجے کے کاروبار کے لیے 30 ارب روپے سبسڈی کا اعلان کر دیا۔ سبسڈی بینکوں کے ذریعے قرضے کی صورت میں ادا کی جائے گی۔ ملازمین کی تنخواہوں اور روزگار سے نہ نکالنے کے لیے رعایتی قرضے فراہم کیے جائیں گے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار نے کاروبار کھولنے کے حوالے سے متعلقہ محکموں سے حتمی پلان طلب کر لیا۔ سیلون اور باربر شاپس روزانہ مخصوص وقت تک کھولنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔
ہے۔ اسپیئر پارٹس، مشینری اور الیکٹرک سامان کی دکانیں بھی کھولنے کا فیصلہ کر لیا گیا ہے۔ کراچی کے تاجروں نے کاروبار کھلوانے کے لیے پاکستان تحریک انصاف سے مدد مانگ لی۔ پی ٹی آئی قیادت نے کاروبار بحال کرانے کی یقین دہانی کرا دی۔ تاجر رہنما عتیق میر نے کہا کہ ہم کورونا سے لڑنا چاہتے ہیں، حکومت سے نہیں۔ محفوظ اور محدود طریقے سے کاروبار کی اجازت دی جائے۔ ادھر گلگت بلتستان حکومت نے تیسرے فیز کا اعلان کرتے ہوئے اسمارٹ لاک ڈاؤن میں نرمی کی مشروط منظوری دے دی۔ حکومتی ترجمان کے مطابق خواتین، بچوں اور ضعیف العمر افراد کو مارکیٹس میں کم سے کم آنے کی ہدایت کی گئی ہے۔ پیپلز پارٹی نے سستی روٹی پروگرام کا دائرہ کار وسیع کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ بلاول بھٹو کہتے ہیں کہ مشکل کی اس گھڑی میں وہ عوام کو تنہا نہیں چھوڑ سکتے۔ اسی بارے میں آزاد نوڑیوں کی رپورٹ دیکھیے۔ بلاول بھٹو زرداری کی زیر صدارت پیپلز پارٹی کی کرونا ریلیف کمیٹی کا ویڈیو لنک کے ذریعے اجلاس ہوا۔ ڈپٹی چیئرمین سینٹ سلیم مانڈوی والا نے بتایا کہ گلگت بلتستان اور آزاد کشمیر میں ٹیسٹ کٹس، ماسک اور حفاظتی آلات فراہم کر چکے ہیں۔ لاہور کے ینگ ڈاکٹرز کو بھی ماسک فراہم کیے گئے ہیں۔ پیپلز پارٹی کے سینئر رہنما تاج حیدر نے بریفنگ دیتے ہوئے کہا کہ مزید ٹیسٹ کٹس اور آلات آ رہے ہیں جو بلوچستان اور کے پی کے کو فراہم کریں گے۔ سابق چیئرمین سینٹ نیر بخاری نے بتایا کہ تندوروں کو مفت آٹا فراہم کر رہے ہیں تاکہ لوگوں کو سستی روٹی فراہم کی جائے۔ بلاول بھٹو نے پارٹی ریلیف کے کاموں کا دائرہ کار اضلاع کی سطح پر پھیلانے کی ہدایت کر دی۔ انہوں نے کہا کہ پارٹی اضلاع کی سطح پر کورونا کے بارے میں عوامی آگاہی مہم شروع کرے۔ دیہی علاقے کے لوگوں کو زیادہ سے زیادہ آگاہی کی ضرورت، اس حوالے سے آگاہی مہم سوشل میڈیا کے ذریعے بھی چلائی جائے۔ سستی روٹی پروگرام کے اچھے نتائج ملے ہیں۔ لوگوں کو زیادہ سے زیادہ ریلیف دینا ہمارا اخلاقی اور مذہبی فریضہ بھی ہے۔ مشکل کی اس گھڑی میں عوام کو ہم تنہا نہیں چھوڑیں گے۔ آزاد ریڈیو 24 نیوز کراچی۔ فلاحی ادارے کا آمدنی والے اور مزدوروں کی مدد کے لیے متحرک ہو گئے۔ اسلام آباد میں مزدوروں کے گھروں میں افطاری تقسیم کیسے ہوتی رہی، یہ بتا رہے ہیں بلال بیگ۔ کورونا وائرس سے جہاں کاروباری سرگرمیاں متاثر ہوئیں، وہیں مزدور اور دہاڑی دار طبقے کے لیے 2 وقت کی روٹی کا حصول مشکل ہو گیا۔ ایسے ہی غریب افراد کی مدد کے لیے فلاحی ادارے میدان میں نظر آ رہے ہیں۔ اسلام آباد کے اطراف میں بھی روزانہ کی بنیاد پر عوام کو راشن پہنچانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ فیملیز کو یہ کھانا روزانہ مہیا کیا جا رہا ہے افطاری کے ٹائم پر، اور بہترین کوالٹی کھانا ہے۔ ڈیلی مختلف جو چیزیں ہوتی ہیں وہ پک کے ان کے گھروں تک پہنچائی جا رہی ہیں، بجائے اس کے کہ لوگوں کو یہاں پہ بلایا جائے، ان کے گھروں تک ڈور سٹیپ پہ ہمارے ساتھی، ہمارے ورکرز، ہمارے والنٹیئرز لے کے جا رہے ہیں۔ مسلم ہینڈ فلاحی ادارے کی جانب سے ماہ رمضان میں روزانہ 600 ضرورت مند حضرات کو بلا تفریق راشن تقسیم کیا جاتا ہے۔ تقسیم کیے جانے والے راشن میں سالن، روٹی اور جوس شامل ہے۔ وہ یتیم بچے جو ہمارے اداروں سے منسلک ہیں، مسلم ہینڈ پوری پاکستان میں 40,000 سے زائد بچوں کی کفالت کر رہا ہے، جس میں یتیم، نادار، مسکین اور غریب بچے ہیں۔ ان کی فیملیز کے لیے ہم کوک فوڈ کے ذریعے پکا پکایا کھانا ان کے گھروں، ان کی دہلیز تک پہنچائیں۔ یہ تقریباً 1000 کے قریب انفرادی لوگ ہیں، اور یہ تقریباً جتنی فیملیز ہیں ہم ان کے گھروں میں یہ کوک فوڈ رمضان افطاری سے 2 گھنٹے قبل پہنچاتے ہیں۔ فلاحی ادارے نے مخیر حضرات سے اپیل کی ہے کہ وہ اس مشکل وقت میں ضرورت مندوں کی ہر ممکن مدد کریں۔ کیمرامین نفیس رائی کے ساتھ بلال ویب 24 نیوز اسلام آباد۔ سیالکوٹ میں کرونا سپرے کرنے والے لیگی ورکرز کو ٹائیگر فورس ظاہر کرنے پر عثمان ڈار مشکل میں پڑ گئے۔ وزیر اعظم نے بھی بغیر تحقیق تصویر فیس بک پر شیئر کر دی۔ لیگی ورکرز نے ناراضی کا اظہار کرتے ہوئے ٹائیگر فورس کے ساتھ اظہار لا تعلقی کر دیا۔ عثمان ڈار کی پھرتیاں ان کے لیے شرمندگی کا باعث بن گئی۔ سیالکوٹ میں فلاحی تنظیم اور لیگی ورکرز کی جانب سے مساجد اور دیگر عبادت گاہوں میں سپرے کرنے والے لیگی ورکرز کو ٹائیگر فورس ظاہر کر دیا۔ وزیر اعظم عثمان ڈار سے بھی 2 ہاتھ آگے نکلے، بغیر تحقیق تصویر فیس بک اکاؤنٹ پر شیئر کر دی اور لیگی ورکرز کو ٹائیگر فورس کا نمائندہ ظاہر کر دیا۔ یہ 10 لاکھ نوجوان پاکستانی ہیں، یہ کسی بھی سیاسی جماعت یا سیاست سے بالاتر ہو کے کام کر رہے ہیں، کوئی فیورٹزم نہیں ہو رہا، ایک جذبہ لے کے آگے آئے ہیں۔ اگر اس میں کسی کو کوئی غلط فہمی ہوئی ہے اس پکچر کو لے کے تو میں نے آپ کو کلیئر کر دیا ہے، جسے دیکھ کر لیگی ورکر برہم ہو گئے، ساتھ ہی ٹائیگر فورس کے ساتھ لا تعلقی کا اظہار بھی کر دیا۔ میں المستاس کوٹ دا رنڈی طور تے کام ہی کرتے پے جے، ٹھیک ہے، تے کوئی بھی ساڈا عمران خان صاحب نے ساری تصویر چاڑی ہے اپنے پیج تے، ٹھیک ہے، تے ساڈا انہاں نے ٹائیگر فورس نہ کوئی لنک تو لگنی چاہیے ہے۔ لیگی ورکر مختار کا کہنا ہے کہ 1 ماہ سے المصطفیٰ اسکاؤٹ کے ساتھ مل کر سپرے کر رہے ہیں۔ مختار کے سابق صوبائی وزیر منشاء اللہ بٹ سمیت دیگر عہدیداروں کے ساتھ بھی سپرے کی تصاویر موجود ہیں، جسے وزیر اعظم نے ٹائیگر فورس کے کھاتے میں ڈال دیا۔ سندھ میں کرونا پازیٹیو مریضوں کو گھروں میں آئسولیٹ ہونے کی اجازت ہوگی۔ ضلع انتظامیہ اور پولیس آپ کے گھروں پر نہیں آئے گی۔ سندھ کی وزیر صحت عذرا فضل پیچوہو کا کہنا ہے کہ مریضوں کو قرنطینہ سینٹرز پر لے جانے کے لیے کوئی زبردستی نہیں کی جائے گی۔
किसी के साथ ज़ोर ज़बरदस्ती नहीं की जाएगी और किसी को ज़बरदस्ती खींच खांच के हम आइसोलेशन सेंटर्स नहीं ले जाएंगे। अगर आप समझते हैं कि आपके रिश्तेदार जो हैं आपके बहुत करीब हैं और अजीज़ हैं तो ज़रा ज़्यादा ख्याल रखिएगा उनका और कोशिश कीजिएगा कि आप आइसोलेशन सेंटर्स चले जाएँ जब आप पॉजिटिव साबित होते हैं। ना ही लॉ इन्फोर्सिंग एजेंसीज, ना कोई पुलिस आपके घर आके आपके साथ ज़बरदस्ती करेगी और ना ही डिस्ट्रिक्ट के एडमिनिस्ट्रेशन वाले आपसे ज़बरदस्ती करेंगे। ये आपकी राइट्स में शामिल होता है, आपके हुकूक में शामिल होता है कि आप अपनी मर्ज़ी इलाज के सिलसिले में आप अपनी मर्ज़ी चलाएं। पसरूर की 104 साला बुजुर्ग मरीज़ा ने कोरोना वायरस को शिकस्त दे दी है। MS अल्लामा इकबाल मेमोरियल टीचिंग अस्पताल जावेद मुनीर के मुताबिक कोरोना वायरस की 104 साला बुजुर्ग मरीज़ा सेहतयाब हो गई हैं और इन्होंने कोरोना वायरस को शिकस्त दे दी है। पसरूर से ताल्लुक़ है इन खातून का जिनकी उम्र 104 साल है और इन्होंने कोरोना वायरस को शिकस्त दे दी है। MS अल्लामा इकबाल मेमोरियल टीचिंग अस्पताल जावेद मुनीर ने भी इसकी तस्दीक कर दी है। MQM के सीनियर रहनुमा फारूक सत्तार ने 24 न्यूज़ से खुसूसी गुफ्तगू करते हुए तहलका खेज़ इंकशाफात कर दिए। कहते हैं कि नवाज शरीफ की पाकिस्तान वापसी की वजह से PTI को कराची से सीटें दिलवाई गईं और फ़ारूक नसीम PSP के साथ इत्तेहाद करने के लिए कहते रहे। मज़ीद क्या कहा देखते हैं इस खुसूसी गुफ्तगू में जो कि हसन अब्बास से फारूक सत्तार ने की है। जी देखिए, MQM से ताल्लुक़ रखने वाले सीनियर रहनुमा फारूक सत्तार साहब आज हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे बातें करेंगे। देखिए, मैं तो जो हमारी 4 से 6 सीटें छीनी गई तो मैं तो बिल्कुल खुल के कहता हूं कि ये उनको इतनी सीटें दिला दी गई आखिर में कि वो हुकूमत बना ले। मार्जिन एक मार्जिन से बनाई, कोई बड़ा मार्जिन नहीं था, एक बहुत छोटे मार्जिन से हुकूमत बनी। तो कराची की 6 सीटें इसलिए दिलाई गई थी कि नवाज शरीफ साहब और मोहतरमा मरियम साहिबा वापस आ गए थे इलेक्शन से पहले और उनके आने से जो गुजरांवाला और लाहौर की सीटों पर नजर थी इनकी, वो सीटें इन्हें नहीं मिली, गुजरांवाला की, लाहौर की। मुझे कहा जाता था कि मैं PSP के साथ सुलह कर लूं और PSP में शामिल हो जाऊं। आपको फारूक नसीम कहते थे? देखिए, मैं कह रहा हूं ना कि फारूक नसीम और उसी तरह के बहुत सारे टेक्नोक्रेट कहते थे मुझे, फारूक नसीम कहते थे। वही हुआ ना कि हम ही उनको बाम पर लाए और हम ही महरूम रहे, पर्दा हमारे नाम से उठा और आंख लड़ाई गैरों ने। चले, वो गैरों में भी अपने थे, तो जो अपने थे वो गैर हो गए। कि सोचता हूं कि वो कितने मासूम थे, क्या से क्या हो गए देखते देखते। माइनस खालिद मकबूल सिद्दीकी तो तभी होगा कि खालिद मकबूल सिद्दीकी मेरी तरह हिम्मत करें और बता दें कि ये एक टोला है जिसने MQM पर कब्जा किया हुआ है। और खालिद मकबूल अगर ये हिम्मत करेंगे माइनस होंगे, लेकिन फिर मैं और खालिद मकबूल एक ताकत बनेंगे, कारकुनान फिर हमारे साथ होंगे, फिर असल MQM हम होंगे, नजरियाती MQM होंगे। और खालिद मकबूल में भी ये जरासीम हैं क्योंकि वो भी डिसऑनेस्ट आदमी नहीं है, वो भी मुझे यकीन है कि वो बेईमान आदमी नहीं है, लेकिन अल्लाह उन्हें इतनी हिम्मत दे, इतना हौसला दे कि वो भी एक लाइन खींच दे। पुलिस संगीन जराइम की तफ्तीश क्यों नहीं कर पाती? पुलिस की क्या क्या मजबूरियां हैं? क्या पुलिस का पूरा निज़ाम अपाहज है? इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने IG पुलिस की रिपोर्ट पब्लिक कर दी। चीफ जस्टिस ने रिपोर्ट को दरख्वास्त में तब्दील करके समाअत के लिए मुकर्रर करने का हुक्म दे दिया है। इसी बारे में एहतशाम कयानी की रिपोर्ट देखिए। इस्लामाबाद पुलिस ने संगीन जराइम की तफ्तीश में ताखीर और मुश्किलात पर रिपोर्ट अदालत में जमा करा दी है, जिसमें हैरान कुन इंकशाफात किए गए हैं। चीफ जस्टिस सतर मिनल्ला ने रिपोर्ट पब्लिक करने का हुक्म दे दिया। रिपोर्ट के मुताबिक तफ्तीशी अफसर शवाहिद लेबॉर्ट्री भिजवाने की 5,000 रुपए पार्सल फीस और जाए वकूआ का नक्शा बनवाने के 15,000 रुपए खुद अपनी जेब से अदा करता है। शवाहिद फॉरेंसिक लैब भिजवाने के लिए आला हुकाम की मंजूरी का इंतजार करता है, जिसके बायस ताखीर होती है। रिपोर्ट के मुताबिक तफ्तीशी अफसर को हुकाम बाला की मंजूरी के बगैर शवाहिद फॉरेंसिक लैब भिजवाने का इख्तियार मिलना चाहिए, जबकि इस्लामाबाद में फॉरेंसिक लैब का ना होना भी तफ्तीश में ताखीर की वजह है। रिपोर्ट में ट्रायल में ताखीर की वजूहात बयान करते हुए कहा गया कि पुलिस एहलकारों की स्पेशल ड्यूटियां, अमनो अमान की सूरत हाल और वकला की हड़तालें भी ट्रायल में ताखीर का सबब बनती हैं। चीफ जस्टिस सतर मिनल्ला ने पुलिस ऑर्डर पर अमल दरामद की पेशरफ्त रिपोर्ट तलब कर ली। रिमार्क्स दिए कि ये आईनी अदालत इन इंकशाफात पर आंखें बंद नहीं कर सकती। एहतशाम कियानी, 24 न्यूज़, इस्लामाबाद। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज पर मंदी के साए KSE 100 इंडेक्स 264 पॉइंट्स की कमी से 33,728 पर आ गया। डॉलर एक बार फिर 160 रुपए की हद उबूर कर गया। कराची से हबीब खान की रिपोर्ट इसी बारे में।
पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में कारोबारी हफ्ते दूसरे रोज मार्केट में मनफी इख्तिताम हुआ। 100 इंडेक्स में 264 पॉइंट्स कमी से 33,728 पर बंद हुआ। दिन भर में कारोबार के दौरान 7.19 अरब रुपए मालियत के 20.89 करोड़ शेयर्स के सौदे हुए। दूसरी जानिब ट्रेडिंग के दौरान डॉलर की कदर में उतार चढ़ाव रहा। कारोबार के आगाज में इंटर बैंक में डॉलर 25 पैसे कमी रिकॉर्ड हुई, लेकिन कारोबार के इख्तिताम पर 40 पैसे इजाफे से डॉलर 160 रुपए 5 पैसे की सतह पर बंद हुआ। साबिक टेस्ट क्रिकेटर आकिब जावेद ने इंकशाफ किया है कि 90 की दहाई में फिक्सिंग और जुआ माफिया का राज था। फिक्सिंग माफिया बहुत मजबूत और खिलाड़ी कमज़ोर हैं। जो एक बार फंस जाए ये माफिया उसे निकलने नहीं देता। जो भी फिक्सिंग में पकड़ा जाए ताहयात पाबंदी और 10 साल जेल होनी चाहिए। जस्टिस कयूम कमीशन में बहुत कुछ छुपाया गया, जिसका बाद में जस्टिस कयूम ने एतराफ़ भी किया। आकिब जावेद ने भी नाम लिए बगैर वसीम अकरम पर फिक्सिंग इल्ज़ामात का जिक्र कर दिया। अगर कोई स्पॉट फिक्सिंग या मैच फिक्सिंग में पकड़ा जाता है तो लाइफ बैन है और 10 साल की जेल है। और जो माफिया है उसके वही दिन होते हैं कमाई करने के और पैसा बनाने के। मैं हैरान हूँ कि इंडिया जैसा मुल्क जो इतना एस्टेब्लिश अभी हो चुका है, IPL के ऊपर भी सवाल आए। जो मेन गढ़ है माफिया का, क्रिकेट जो फिक्सिंग का, उसका मेन लिंक जाके मिलता इंडिया में ही है। पाकिस्तान में भी लोग हैं। देखें, आज भी वही शोर उठता है, तब भी उठ रहा था, बट उसका सोचें जो पीछे माफिया है। आप एक दफ़ा अपनी मर्ज़ी से उस बिज़नेस में शामिल होते हो, निकलने का कोई रास्ता नहीं है। ये बहुत बड़ा मीडिया है, जिस बहुत बड़ा एक अंडरवर्ल्ड माफिया है जिसकी आज तक किसी में जुर्रत नहीं हुई कि उनके खिलाफ कोई एक्शन ली। PCB की बॉलर्स के ड्रीम पेयर्स बनाने की मुहिम जारी है। साबिक स्पिनर तौसीफ अहमद ने मुश्ताक अहमद और इकबाल कासिम को, जबकि मुश्ताक अहमद ने सकलैन मुश्ताक और यासिर शाह को अपना ड्रीम बॉलिंग पार्टनर करार दे दिया। ड्रीम क्रिकेटर की बात करते हैं तो मुश्ताक अहमद जो है वो मैं चाहूँगा कि वो मेरा पार्टनर बने, और इस वजह से कि मैंने उसमें जो चीज़ देखी, गो के मैं खेला उसके साथ ज़रूर, तो इसलिए चाहूँगा कि बड़ा एक्साइटिंग प्लेयर था और डरता बिल्कुल नहीं था और अटैक करता था। और उस टाइम में जब आपको पता है नया नया प्लेयर आया, जिस तरह मैं नया आया था, इसी तरह वो भी जब नए आए थे तो UBL में भी मेरे साथ थे, तो बहुत अटैकिंग प्लेयर था और घबराता बिल्कुल नहीं था। अगर मैं एक्स क्रिकेटर्स में किसी को अपना पार्टनर चूज करूंगा तो वो सकलैन मुश्ताक ही होंगे। ऑल्दो मैं कादर भाई के साथ खेला हूँ, अपना टेस्ट मैचेस भी खेला हूँ, मगर कादर भाई और मेरी वेरिएशन एक जैसी थी, तो दूसरे एंड से मैं चाहूँगा कि सकलैन मुश्ताक के साथ मैं बॉलिंग करूँ, क्योंकि सकलैन मुश्ताक की और मेरी पार्टनरशिप काफ़ी मैचेस हमने इकट्ठे खेले, उसमें हमें एक दूसरे की गेम की अवेयरनेस का पता चल गया था, हमें एक दूसरे की गेम को अंडरस्टैंड करने लगे थे, और हम काफ़ी हमारी पार्टनरशिप में अल्लाह के फजल करम से पाकिस्तान मैचेस जीता है, टेस्ट मैचेस बाहर जाके, पाकिस्तान के बाहर जाके। तो आई थिंक मेरे एक्स क्रिकेटर्स में सकलैन मुश्ताक ही पार्टनर होंगे। और दूसरा रीसेंट क्रिकेटर्स में अगर मैं किसी को चूज़ करूँगा तो वो यासिर शाह हैं। यासिर शाह ने बड़ी तेज़ी से 200 विकेटें ली हैं, सारे रिकॉर्ड तोड़ दिए हैं, तो मेरे लिए ये ऑनर की बात हुई कि रीसेंट क्रिकेटर्स में अगर मैं किसी के साथ बॉलिंग करूं दूसरे एंड से